बलूचिस्तान के इलाके होशाब में दहशत गर्दों का घात लगाकर सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला। ISPR के मुताबिक दहशत गर्दों की फायरिंग से पाक फौज के मेजर साकिब हुसैन और नाइक बाकिर अली शहीद हो गए। मेजर साकिब हुसैन दहशत गर्दों की फायरिंग से एक एहलकार जख्मी भी हुआ। दहशत गर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ। ISPR के मुताबिक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और शहरियों पर हमलों और बारूदी सुरंगें नस्ब करने में मुलविस थे। डेरा इस्माइल खान की तहसील लाची में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में 3 दहशतगर्द मारे गए। हलाक दहशतगर्दों के कब्जे से हथियार और गोला बारूद बरामद कर लिया गया। कुरान पाक और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन बर्दाश्त नहीं करेंगे। मुस्लिम दुनिया का OIC के प्लेटफॉर्म से वाज़ेह पैगाम। जद्दा में OIC का इजलास। कुरान पाक की तौहीन गनाउना जुर्म करार, बेहुरमती के वाक़े की शदीद मज़म्मत। बयान में कहा गया कि ऐसे वाक़यात से निमटने के लिए मुसलमानों को मुश्तरका हिकमत अमली अपनाना होगी। स्वीडन के वाक़े से उम्मत मुस्लिमा को तकलीफ पहुँची। इस्लाम अमन और मोहब्बत का पैगाम देता है। बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी का तकाजा है कि ऐसे वाक़यात से बचा जाए। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ पाकिस्तान में मुजाहरे। कराची प्रेस क्लब के बाहर मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का एहतजाज। कुरान पाक की बेहुरमती करने वाले को सरेआम फांसी देने का मुतालबा। इस्लामाबाद में भी मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के कारकुन सड़कों पर निकल आए। कोहाट में जमीयत उलमाए इस्लाम के मुजाहरे में सैकड़ों कारकुनों की शिरकत। रावलपिंडी समेत कई शहरों में मुजाहरे किए गए। आने वाला वक्त हमारा है। दोबारा इक़्तिदार में आकर महंगाई का खात्मा पहली तरजीह होगी। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा मुल्क को मुश्किलात से निकाला, अब भी पाकिस्तानी मईशत को भंवर से हम निकालेंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की वफ़द से गुफ्तगू। बोले, पाकिस्तानियों का कीमती ज़र मुबादला पाकिस्तान की मईशत का अहम जुज़ है। मुलाकात में सियासी और मौशी मुस्तक़बिल के हवाले से तबादला ख़याल। मरीम नवाज की भी मुलाकात में शिरकत। नवाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून अमारात की क़यादत और पाकिस्तानी बरादरी के किरदार को सराहा। एहतजाज के नाम पर फौजी तनसीबात पर हमलों की किसी को इजाज़त नहीं देंगे। 9 मई का वाक़या पाकिस्तान की जमहूरी तारीख़ का स्याह बाब है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का टोक्यो में पाकिस्तानी बिजनेस कम्यूनिटी से खिताब। कहा, हम सब की ज़िम्मेदारी है कि सही को सही और गलत को गलत कहें। पीपल्स पार्टी ने बहुत ज़्यादा मुश्किलात देखी लेकिन कभी रेड लाइन क्रॉस नहीं की। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क में जमहूरियत के लिए जदोजहद की है। मजीद कहा कि हमें इमदाद नहीं तिजारत चाहिए। जापान के साथ सिफारती और तिजारती ताल्लुकात बढ़ाना चाहते हैं। बिलावल भुट्टो ने पीपल्स पार्टी जापान की जानिब से बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह का केक भी काटा। परवेज़ इलाही को मुस्लिम लीग काफ में वापस लाने की एक और कोशिश। चौधरी शुजात हुसैन के साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही से कैंप जेल में एक बार फिर मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। चौधरी शुजात की परवेज़ इलाही को मुस्लिम लीग काफ में वापस आने की दावत। साबिक वज़ीर आला ने सोच विचार के लिए वक्त मांग लिया। ज़राए का कहना है कि परवेज़ इलाही मुस्लिम लीग काफ में वापस आने को तैयार है मगर मुनिस इलाही रुकावट हैं। चंद रोज़ में एक और मुलाकात का इम्कान। मुलाकात से पहले चौधरी परवेज़ इलाही का हॉस्पिटल में चेकअप किया गया। डॉक्टर्स ने तबीयत तसल्ली बख्श करार दी। मुल्क के बेशतर इलाकों में बादल फिर बरसेंगे। आज से 8 जुलाई तक मानसून बारिशों का आगाज़ होगा। महकमा मौसमियात की पेशगोई, बारिशों से मुतअद्दिद शहरों में अर्बन फ्लडिंग और सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का इम्कान। तमाम मुतल्लिका इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ी इलाकों में लैंड स्लाइडिंग का खदशा ज़ाहिर किया गया। सयाहों को मुहतात रहने की हिदायत। आंधी गरज चमक के साथ बारिश से कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंच सकता है। सेहत कार्ड माफिया ने प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ कमीशन तय किया। धड़ाधड़ मरीज हॉस्पिटल भेजे गए, खूब पैसा कमाया गया। निगरान वज़ीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सूबाई वज़ीर सेहत जावेद अकरम ने कहा कि सेहत सहूलत कार्ड का नाम बदलता रहा, लोग इस कार्ड पर अरबपति बन गए। इतने स्टंट डाले गए कि मुल्क से स्टंट खत्म हो गए। शनाख्ती कार्ड ही अब सेहत कार्ड बन गया है। सरकारी हॉस्पिटल्स में दिल का इलाज मुफ्त होगा। प्राइवेट हॉस्पिटल्स में 30% रकम देना होगी।
نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کہتے ہیں کہ ہیلتھ کارڈ بند نہیں کیا جا رہا، بس کارڈ کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ہیلتھ کارڈ پر سرکاری ہاسپٹلز میں مفت علاج ہوگا، جبکہ نجی ہاسپٹلز میں 70% فری علاج ہوگا۔ مزید بولے، کلمہ چوک انڈر پاس میں پانی جمع ہونے کی رپورٹ ملنے کے بعد ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ پانی اور بجلی کے ستائے کراچی کے عوام کو ایک اور پریشانی۔ ڈیری فارمرز نے دودھ کی قیمت میں 20 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا، 230 روپے فی لیٹر فروخت ہونے لگا۔ ہول سیل ریٹ میں بھی 600 روپے فی من اضافہ، قیمت 6730 سے بڑھ کر 7330 ہو گئی۔ انتظامیہ نے دودھ کی قیمت 180 روپے فی لیٹر مقرر کر رکھی ہے۔ عوام ٹیکس نہیں دیں گے تو ریاست کو کشکول اٹھانا پڑے گا، ہر شہری ٹیکس چوروں کی نشاندہی کرے۔ IMF معاہدے سے معیشت بہتر ہوگی، پاکستان ٹریک پر چڑھ گیا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کہتے ہیں کہ PTI نے IMF کے ساتھ معاہدے کو سبوتاژ کرنے کی پوری کوشش کی، معاہدے کو ناکام بنانے کے لیے لابنگ کی گئی۔ تحریک انصاف نے ملک کو ڈیفالٹ کرانے کی کوشش کی۔ IMF معاہدے کے بعد تحریک انصاف میں صف ماتم بچھی ہے۔ ہمیں برآمدات کو بڑھانا اور درآمدات کو گھٹانا ہوگا، پاکستان سے کرپشن کے خاتمے کو یقینی بنانا ہوگا۔ گورنر ہاؤس کراچی میں عید الاضحیٰ کے دوران 20,000 راشن بیگ تقسیم کیے گئے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ 2 سے 3 دن میں 10,000 راشن بیگ دستیاب ہوں گے۔ لوگوں کی رجسٹریشن کر رہے ہیں، انہیں کارڈ جاری کر کے راشن فراہم کیا جائے گا، 6 ماہ تک راشن دیتے رہیں گے۔ آئندہ سال حج ڈالرز میں ہوگا، پاکستانی روپے میں نہیں۔ وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود کا اعلان، کہتے ہیں 1,60,000 پاکستانیوں نے حج کی سعادت حاصل کی، کسی کو مفت حج کرنے دیا نہ کرنے دوں گا۔ میں نے اپنے حج کے اخراجات خود جمع کرائے، باقی پاکستانیوں کے ساتھ رہا، عام حاجیوں کی طرح فٹ پاتھ پر سویا۔ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب UC چیئرمین اور کونسلرز کو اختیارات منتقل کریں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا مطالبہ، سندھ میں ڈاکو راج اور منشیات فروشی کا الزام بھی پیپلز پارٹی پر لگا دیا۔ کہتے ہیں کہ ممکن نہیں کہ پولیس کے بغیر منشیات کا کاروبار ہو سکے۔ مراد علی شاہ بطور وزیر داخلہ سندھ ان سب چیزوں کے ذمہ دار ہیں۔ نیوز کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ مرتضیٰ وہاب تصویریں بنوانا چھوڑیں، کام کریں۔ ٹینکر میں پانی آتا ہے، نلکے میں نہیں۔ مرتضیٰ وہاب کو لانے کے بعد پروجیکٹ بلاول ناکام ہو گیا۔ کچھ بھی کر لیں، بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم نہیں بن سکتے۔ حافظ نعیم الرحمان میئر بننے کے لیے 4 سال انتظار کریں، میئر کراچی مرتضیٰ وہاب کا مشورہ۔ کہتے ہیں جب شہری عید منا رہے تھے ہم آلائشیں اٹھا رہے تھے، کھالیں جمع نہیں کرتے رہے۔ حافظ نعیم الرحمان معصوم آدمی ہیں، اختلافات کے باوجود وہ میرے بھائی ہیں۔ MQM کے خلاف کچھ بولتا ہوں تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ چارٹر آف کراچی کے لیے سب کو مل کر کام کرنا چاہیے۔ سیف سٹی کے لیے پیسے موجود ہیں مگر ٹیکنیکل مسائل ہیں۔ کراچی میں بجلی کا بحران، شارٹ فال 350 میگا واٹ، 10 سے 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ بجلی کی بار بار بندش سے ضلع وسطی میں پانی کی شدید قلت، عوام بوند بوند کو ترس گئے۔ پرانی سبزی منڈی میں بجلی اور پانی کی عدم دستیابی پر احتجاج، مظاہرے میں خواتین بھی شامل۔ پاکستانی نیاد کاشف سرمد امریکی ریاست کولوراڈو کی ایڈم کاؤنٹی کے ڈپٹی شیرف بن گئے۔ کاشف خالد نے 2012 میں کراچی میں بطور کرائم رپورٹنگ سے آغاز کیا۔ 10 سال قبل امریکہ شفٹ ہو گئے تھے، جہاں اپنا تعلیمی کیریئر جاری رکھا۔ پاکستانی نیاد برطانوی باکسر عامر کا ایک اور سکینڈل سامنے آ گیا۔ برطانوی میڈیا نے ماڈل سمیرہ سے تعلقات کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ عامر خان کی ازدواجی زندگی مشکلات سے دوچار، عامر خان نے ماڈل کو پیغامات بھیجے اور اس کے ٹیٹوز کی تعریف کی۔
मॉडल समेरा ने बॉक्सर को अपनी तस्वीर भेजी। बरतानवी मीडिया का दावा, आमिर खान ने इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहते हैं कि एशियाई मॉडल ने 20,000 पाउंड मांगे, इनकार पर ब्लैकमेल करने लगी। एशेज सीरीज का दूसरा टेस्ट ऑस्ट्रेलिया के नाम इंग्लैंड को 43 रन से शिकस्त। पांचवें और आखिरी रोज इंग्लैंड की टीम 371 रन के ताकुब में 327 रन पर ढेर। कप्तान बेन स्टोक्स की 1.5 सेंचुरी भी शिकस्त से ना बचा पाई। सीरीज में ऑस्ट्रेलिया को 2-0 की बढ़तरी हासिल। और बारूद आवाज मुनफरिद अंदाज चिमटे की झनकार से लाखों दिलों पर राज करने वाले आलिम लोहार को दुनिया फानी से गए 44 बरस बीत गए। लोक गुलूकार की जुगनी का सहर आज भी बरकरार है।